अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू फखरे पाकिस्तान डिफेंस। दोस्तों, जैसा कि एक फौजी कहावत है कि दुश्मन को भी हक हासिल है, यानी किसी भी जंग या फौजी ऑपरेशंस में कामयाबी की कोई भी जमानत नहीं होती, चाहे आपकी हिकमत अमली कितनी ही मजबूत क्यों न हो और आपके हथियार कितने ही जदीद क्यों न हो। दुश्मन भी अपनी तरफ से कुछ न कुछ कर सकता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम 3 ऐसे फाइटर जेट के बारे में बात करेंगे जिन्हें रशिया और यूक्रेन वार से पहले तक कोई भी शूट डाउन नहीं कर सका। हालांकि इन फाइटर जेट में से कई कॉम्बैट में हिस्सा भी लिया। जानते हैं वो 3 फाइटर जेट कौन से हैं? F-15 ईगल। F-15 अमेरिका के बेहतरीन फाइटर जेट में से एक फाइटर जेट है। ये तेज रफ्तार, चुस्त और तवील रेंज वाला और बहुत सारे हथियार ले जा सकता है। अमेरिका ने ये फाइटर जेट सोवियत यूनियन के दौरान ही बनाना शुरू किया और इसे कई साल लगे बनने में, लेकिन जब ये बना तो इसने साबित किया कि ये वाकई ही कमाल की मशीन है। F-15 का कॉम्बैट रिकॉर्ड 104 और 0 का है, यानी इस फाइटर जेट ने 104 किल की है और खुद किसी भी मुल्क के फाइटर जेट से शूट डाउन नहीं हुआ। 1976 में इसे इंट्रोड्यूस किया गया था और ये आज भी सर्विस में शामिल है और इस दौरान इसने कई कॉम्बैट में हिस्सा लिया, जैसा कि गल्फ वॉर और यमन विल वॉर। इसे इजराइल 1977 से लेकर आज तक इस्तेमाल कर रहा है। इसके अलावा इसको ऑपरेट करने वाले ममालिक में से अमेरिका, खुद जापान और सऊदी अरेबिया भी शामिल हैं। इस फाइटर जेट में 2 इंजन इंस्टॉल किए गए हैं और इसकी स्पीड माक 2.4 है, जो आवाज की रफ्तार से 2 गुना ज्यादा है और इसकी रेंज भी काफी इम्प्रेसिव है, जो कि 3 एक्सटर्नल फ्यूल टैंक के साथ 4000 किलोमीटर तक है। इसके कॉम्बैट रेंज 1000 किलोमीटर तक है। इस फाइटर जेट में एक 20 mm की गन 9 हार्ड पॉइंट्स हैं, जिनमें से ये कई किस्म के बॉम्ब्स और मिसाइल कैरी कर सकता है। जदीद तरीन रडार और काउंटर मेजर के साथ ये एयरक्राफ्ट आला सतह की ड्रॉग फाइट की एक पूरा पैकेज फराम करता है। यही वजह है कि इसे आज तक कोई भी मुल्क शूट डाउन नहीं कर सका। इस फाइटर जेट की 4 खुसूसियात हैं जिन्होंने इस फाइटर जेट को ले जेट बनाया हुआ है। एक ये कि ये बहुत तेज है। माक 2 की स्पीड हर फाइटर जेट में नहीं होती। बहुत कम फाइटर जेट हैं जो इस स्पीड को अचीव कर सकते हैं और इस 40 साल फाइटर जेट की रिप्लेसमेंट भी कोई आम फाइटर जेट नहीं, लेकिन अमेरिका का सबसे जदीद फाइटर जेट F-22 रैप्टर है। F-15 की दूसरी बड़ी खूबी ये है कि ये स्पेस में भी मौजूद सैटेलाइट को भी शूट डाउन कर सकता है और इस चीज का तजुर्बा इस फाइटर जेट के जरिए किया भी जा चुका है। इस फाइटर जेट की तीसरी बड़ी खूबी इसकी वर्सटैलिटी है। अगर आप ऐसे एक फाइटर जेट की तलाश में हैं जो कि हर मौसम में काम भी कर सकता हो, जो कि सुपर मैनेवरेबल भी हो और सुपर फास्ट भी हो और अपने साथ बहुत सारे मिसाइल कैरी भी कर सकता हो, जिसमें एडवांस रडार भी हो और जो इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर भी लड़ सकता हो, तो ये सब चीजें आपको अमेरिकी F-16 तैयारे में मिलेंगी। ये एक ऐसा फाइटर जेट है जो कि एक विंग के साथ भी स्टेबल रह सकता है। तो अगर आपको अभी भी यकीन नहीं हो रहा तो हम आपको एक वाकया बताते हैं कि 1983 में भी एक वाकया पेश आया था, जिसमें एक इजरायली F-15 फाइटर जेट एक विंग के साथ लैंड होने में कामयाब हो गया था, जिस पर हम अलग से एक डिटेल वीडियो जरूर बनाएंगे। इस फाइटर जेट की चौथी बड़ी खूबी ये है कि ये दुश्मन के हथियारों को ढूंढने की, कंबल और किल करने की सलाहियत है। F-15 का एयर फ्रेम पहला एयर फ्रेम था जो 100 मील की दूरी से ही एक साथ टारगेट को अटैक और डिट्रैक्ट करने की सलाहियत रखता था और परफेक्ट निशाना बना सकता है। F-15 का 104 का रिकॉर्ड है, जिसको सबसे ज्यादा इजराइल ने हासिल किया है, जो कि सीरिया और लिबनान के खिलाफ हासिल किए गए थे, जबकि अमेरिका ने इसे इराक के खिलाफ इस्तेमाल किया और सऊदी अरब ने इसे ईरान के खिलाफ। तभी मुमकिन हुआ कि इसने 104 किल किए हैं। इस रेस में जो दूसरे नंबर पर एयरक्राफ्ट है वो है ब्रिटिश एरोस्पेस सी हैरियल। 1970 में बरतानिया ने अपनी नेवी के लिए एक फाइटर जेट बनाया था जिसे एरोस्पेस हैरियल का नाम दिया गया था। ये एक शॉर्ट टेक ऑफ और वर्टिकल टेक ऑफ लैंडिंग एयरक्राफ्ट था। ये एयरक्राफ्ट दुनिया भर में वर्टिकल लैंडिंग
اور ٹیک آف میں مقبولیت کی وجہ بنا۔ برطانیہ نے اسے اٹیک اور اکنامک سیف ایئر کرافٹ کے لیے ڈیزائن کیا تھا۔ یہ فائٹر جیٹ اپنے وقت سے بہت زیادہ آگے تھا۔ اس کی کمال کی خصوصیت کی وجہ سے برطانیہ نے اسے بہت جلدی سروس میں شامل کر لیا تھا اور آنے والے وقت میں اس فائٹر جیٹ نے برطانیہ کی بہت زیادہ مدد کی۔ جب ارجنٹینا نے ہائی لینڈ اور تھائی لینڈ پر 1982 میں اٹیک کیا، یہی فائٹر جیٹ تھا جس نے اس جنگ کو لیڈ کیا، آئی لینڈ کو واپس لینے میں اور یہ جنگ جیتنے میں بھی مدد کی۔ اس جنگ میں صرف 28 ہی ہیریل ڈپلائی کیے گئے تھے اور انہی 28 ہیریل نے ارجنٹینا کے 20 ہی فائٹر جیٹ کو شوٹ ڈاؤن کیا تھا، جو ہیریل سے زیادہ مینیویبل اور تیز تھے۔ اس جنگ میں ایک ہی سی ہیریل شوٹ ڈاؤن نہیں ہوا۔ آپ حیران ہوں گے کہ ایک ایسا فائٹر جیٹ جس کی سپیڈ ماک 1 سے بھی زیادہ نہیں ہے اور اتنا مینیوریبل بھی نہیں ہے، وہ آج تک شوٹ ڈاؤن نہیں ہوا۔ خاص طور پر فاک لینڈ وار میں اس ایئر کرافٹ کے 2 آپریٹر تھے، ایک برطانیہ اور دوسرا انڈین نیوی۔ انڈین نیوی نے 1977 میں اسے حاصل کیا تھا۔ سو-27 یہ دنیا کا سب سے زیادہ مینیوریبل فائٹر جیٹ ہے، جو کہ سوویت یونین نے امریکہ کے F-16 اور F-15 ایگل کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ڈیزائن کیا تھا۔ اس فائٹر جیٹ کی طاقت اس کی سپر مینیوریبلٹی ہے۔ ڈاگ 5 میں میرا نہیں خیال کہ اس کا کوئی مقابلہ کر سکتا۔ 1969 میں جب امریکہ کی فضائیہ نے F-15 طیارہ بنایا تھا تو سوویت حکومت کو دفاع کرنے کے لیے نئے لڑاکا طیارے کی ضرورت پڑی۔ اسی سال سوویت یونین نے نیا طیارہ بنانے کا اعلان کیا۔ اس نے نئے طیارے کا نام T-10 رکھا۔ T-10 سب سے پہلے 20 مئی 1978 میں ازمائشی طور پر اڑایا گیا، لیکن مطلوبہ نتائج نہ حاصل ہو سکے۔ لیکن مطلوبہ نتائج حاصل ہونے کے بعد اسے سیکیور کمپنی نے T-10 کو مزید بہتر بنایا اور 1981 میں نئے طیارے کی پہلی ازمائشی پرواز کی گئی، جس کی خاطر خواہ نتائج برآمد ہوئے۔ یہ طیارہ آگے چل کر سوئی 27 کلایا۔ بنیادی طور پر سوکی 27 کی بنیاد میگ 29 جیسی ہی ہے، لیکن یہ حجم میں اس سے کچھ بڑا ہے، تو سو-27 ماک 2.3 کی سپیڈ اچیو کر سکتا ہے، جو کہ 25 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار کے حساب سے بنتی ہے۔ اس فائٹر جیٹ کو کئی ممالک استعمال کر رہے ہیں، جن میں امریکہ بھی شامل ہے، کیونکہ امریکہ بھی اس فائٹر جیٹ سے متاثر تھا، اس لیے اس نے تھرڈ کنٹری سے 2 فائٹر جیٹ خریدے۔ انہیں اپنے ایریا 51 میں جانچ کرنے کے لیے لایا گیا اور اب امریکہ اسے ٹریننگ کے طور پر استعمال کرتا ہے اور اسٹڈی کرتا ہے۔ یہ فائٹر جیٹ امریکہ کو کئی بار پریشان بھی کر چکا ہے اور چیلنج کر چکا ہے۔ یوکرین اور روس وار تک یہ فائٹر جیٹ شاٹ ڈاؤن نہیں ہوا تھا، لیکن جیسا کہ میں نے آپ شروع میں بتایا تھا کہ ایک فوجی کہاوت ہے کہ دشمن کو بھی حق حاصل ہے، تو ایسے ہی ہوا 2022 میں ایک یوکرینی سو-27 شوٹ ڈاؤن ہوا۔ اس کے بارے میں یوکرین کا تو یہی کہنا تھا کہ یہ فرینڈلی فائر کے نتیجے میں ہوا تھا، تاکہ جنگ میں دونوں طرف سے مختلف ہی کلیم کیے جاتے ہیں۔ کوئی بھی دشمن کے ہاتھوں اپنے نقصان ہوا بھی ہو وہ نہیں مانتا۔ سو-27 کے کئی ویریئنٹ بن چکے ہیں، جیسا کہ سو-33، سو-34، سو-35، سو-37 اور چین کا J-11 ہے، اور 680 سے زیادہ یہ فائٹر جیٹ بلٹ ہو چکے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی۔ تو امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتا ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنے ہوسٹ عمران حسن کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔